बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। और जैसे ही मोदी का जंगी जुनून सिंदूर में डूबा तो नरेंद्र मोदी ने अपने ही लोगों के ऊपर बंदूकें तान दी हैं। मोदी की बेवकूफ़ियों और नालायकों के चर्चे पहले भी भारत में आम थे, अब भी आम है। और ऑपरेशन सिंदूर में नाकामी के बाद मोदी हुकूमत ने भारत में गिरफ्तारियों का ना खत्म होने वाला सिलसिला शुरू करवा दिया। वो लोग जिन्होंने मोदी के बयानिए पे तनकीद की या पहलगाम वाक़ये को फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करार दिया, इनको गद्दारी के मुकदमे बनाकर जेलों में डाला जा रहा है। हालांकि खुद भारतीय अवाम इंडियन फजाइया और मोदी को नाको चने चबवा रहे हैं। 2 रोज पहले यशवंत सिन्हा ने मोदी की नालायकी का पोल खोल कर अवाम के सामने रखा। अब यशवंत सिन्हा ने कहा कि मोदी सरकार ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी छुपाने में लगी हुई है, जबकि दूसरी जानिब हरियाणा से अमृतसर और करतारपुर से पठानकोट तक लोगों को जासूस बना बनाकर इंडियन फजाइया की नाकामी उन पर डालने की कोशिश की जा रही है। तो अपनी फौज से मोदी कुछ गद्दार निकाल के कोर्ट मार्शल करने का भी फैसला कर चुका है, जबकि बहुत से सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो हैं, वीलॉगर, सहाफी, वो भी अब मोदी की टारगेट लिस्ट पे हैं। किन 18 लोगों को गिरफ्तार किया गया, ये तफसील भी मैं आगे चल के आपके सामने रखता हूं, लेकिन पहले ये जानना जरूरी है कि मोदी सरकार ने अकलियतों, बिलखसूस सिखों और मुसलमानों का जीना महाल किया हुआ है। अकल की बात करने वालों को पाकिस्तानी एजेंट साबित करने की साजिशें हो रही हैं। अब तक 60 से ज्यादा लोगों को जासूसी के इल्जाम में गिरफ्तार किया जा चुका है। ज्योति मल्होत्रा एक इंडियन व्लॉगर है जिसने मार्च 2025 में पाकिस्तान का विजिट किया। दरअसल वो ट्रैवल व्लॉग्स बनाती थी। उस औरत को भी गिरफ्तार कर लिया क्योंकि उसने पाकिस्तान विजिट किया था। जो बात किसी को नहीं पता वो सुने, वो ये कि ज्योति मल्होत्रा एक बार नहीं बल्कि तीसरी बार पाकिस्तान आई थी। और ज्योति मल्होत्रा ने 2023 में पहली बार ही पाकिस्तान का दौरा किया था। दूसरी बार अप्रैल 2024 में डॉक्यूमेंटेड दौरा किया। ये सिख बरादरी के साथ आई थी, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह तमाम लोग कानूनी तरीके से आते हैं। और तीसरा दौरा अब था जिस पर उसको गिरफ्तार किया गया। जब दूसरा दौरा किया तो मेरे एक रिसर्चर है अली रजा, वो खरा सच टीम के, ज्योति मल्होत्रा उनको मिली, उनके साथ अच्छी गपशप लगाई। अली रजा ने मुझे बताया कि वो शुक्र कर रही है कि इसको टूरिज्म का मौका मिलता है और बहुत खुश होती थी। लेकिन अब मोदी ने उसको जासूस बना दिया क्योंकि पाकिस्तान का एक पॉजिटिव इमेज दुनिया को दिखाने के लिए वो मशहूर थी। ये तो शुक्र है कि अली रजा उसको विजिट नहीं करने चले गए, वरना इस वक्त अली रजा भी तिहाड़ जेल में मैक्सिमम सिक्योरिटी सेल के अंदर कैद होते। और फिर उनको निकालना, आप देखें, कबूतर नहीं निकल सका हमसे तो उनको कैसे निकालना था। तो ज्योति मल्होत्रा के 3.5 लाख ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। वो इंस्टाग्राम पे भी बड़ी पॉपुलर है। और हैरान कुन तौर पे ज्योति के साथ 5 मजीद लोगों को भी गिरफ्तार किया गया क्योंकि वो सिख यात्रा के लिए पाकिस्तान आए थे। उनमें से 2 के ऊपर तो पाकिस्तान के लिए जासूसी का इल्जाम लग चुका। दोनों अफराद पे पाकिस्तानी हाई कमीशन के एक शख्स के लिए जासूसी का इल्जाम लगाया। फिर एक और खातून पर भारतीय फौज की नकलो हरकत की मालूमात लीक करने का इल्जाम लगाया। उस वक्त भारतीय पंजाब में 2 अफराद की जासूसी के इल्जाम में उनको गिरफ्तार किया गया। अंदाजा करें कि इस कदर पाकिस्तान का डर बैठा हुआ है कि गिरफ्तारियों पे गिरफ्तारियां हो रही हैं। और ये वैसे इंडियन एजेंसीज की नालायकी है कि पाकिस्तान का कबूतर भी मिल जाए तो कहते हैं ये आईएसआई का कबूतर है। दूसरी जानब टाइम्स ऑफ इंडिया, हिंदुस्तान टाइम्स, इंडिया टुडे, सब मीडिया झूठ बोल रहा है कि पाकिस्तान ने ज्योति मल्होत्रा को सिक्योरिटी फराहम की थी। हकीकत यह है कि दरअसल अनारकली में टूरिस्ट का एक ग्रुप था जिसमें सिख यात्री शामिल थे। वो सिक्योरिटी उनको फराहम की गई थी। यहां पर नलायक इंडियन फौज, रॉ और गोदी मीडिया से सवाल है, आप बताइए कि ज्योति मल्होत्रा जासूस है तो क्या वीडियो में मौजूद बाकी लोग भी जासूस हैं? हमें ज्योति या किसी यात्री से कोई मतलब नहीं, लेकिन मोदी हुकूमत की जंगी हिकमत अमली पे अब मातम कर सकता है आदमी, तरस ही आ रहा है। अभी सिर्फ एक वाकया नहीं है, पहलगाम वाकये पे सवालात उठाने वाले 18 सिख फौजियों को भी गिरफ्तार किया गया। वो सिर्फ इसलिए कि उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ बंदूक उठाने से इनकार किया और कहा कि पहलगाम वाकया एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, इसलिए उन्होंने ऑपरेशन सिंदूर में हिस्सा लेने से इनकार किया।
تو اب فوجی قوانین کی خلاف ورزی پر ان کا کورٹ مارشل کرنے کی تیاری مکمل ہو چکی ہے. میں ٹیم کو خالصتان تحریک کے سربراہ گرپتونت سنگھ نے کنفرم کیا، یعنی میری ٹیم کو خالصتان کے رہنما نے، وہ گرپتونت سنگھ جو ہیں، انہوں نے کنفرم کیا کہ انٹیلیجنس اطلاعات کے مطابق مودی حکومت ایسا کرنے جا رہی ہے، لیکن اگر ایسا ہوا تو مودی اور انڈیا کے ایک نہیں بلکہ 9 ٹکڑے کر دیں گے. اور جب یہ سب باتیں ہو رہی ہیں تو سکھ مودی کی جان لینے پہ تل گئے. سکھ فوجیوں نے پہلگام واقعے پہ بھی مودی سرکار کے بیانیے پہ لاکھ لعنتیں بھیجی ہیں. سکھ فوجیوں نے اپنی پوسٹ میں لکھا ہے کہ پہلگام واقعہ فالس فلیگ آپریشن تھا جس کا مقصد پاکستان کو، لیکن اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ صرف انٹرنیشنل میڈیا نہیں بلکہ مودی کے اپنے بھی اپنے نہیں رہے. بھارتی تجزیہ کار اور صحافی بھی مودی سرکار کی انتہا پسند اور ناکام پالیسیز پہ کھل کر تنقید کرنے لگے. تجزیہ کار اجے ثانی چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے کہ بھارتی حکومت کی فوجی حکمت عملی شدید ناکامی کا شکار ہو چکی ہے. کرن تارپر نے اپنے پروگرام میں اجے ثانی کو سوال کیا کہ بھارتی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ پاکستان ایئر فورس 20% تباہ ہو چکی ہے، تو اجے ثانی نے جواب دیا کہ بھارتی میڈیا نہ صرف مبالغہ آرائی کر رہی ہے بلکہ بے وقوفانہ بات ہے تاکہ جھوٹ کی تشہیر کی جا سکے. تو بھارتی حکومت کی فوجی حکمت عملی شدید ناکامی کا شکار ہو چکی ہے، اور یہی بات کرن تھارپر کے پروگرام میں امریکن پروفیسر کرسٹین فیئر بھی کر چکی ہیں. تو بی بی سی کی ایک تجزیاتی رپورٹ کے مطابق آپریشن سندور محض ایک سیاسی شو تھا جسے بھارتی ناکامیوں کا کھل کر انکشاف ہوا. پاکستان کی دفاعی صلاحیت کو کم سمجھنا بھارت کے لیے مہنگا ثابت ہوا. بھارتی میڈیا پہ عوام کو گمراہ کرنے کی رپورٹس چلائی گئی. جنگی حکمت عملی کی سمجھ بوجھ کی کمی بھارتی حکومت کو سنگین مسئلہ ہے. یہ بی بی سی کی رپورٹ کہہ رہی ہے. جبکہ بھارتی دفاعی تجزیہ کار پروین سوہانے کے مطابق پاکستان کے خلاف بھارت کی ناکام حملہ اور حکمت عملی سے بھارتی عوام مکمل مایوس ہے. حکومت کی ناقص فوجی منصوبہ بندی بھارت کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے. اور میں بطور مبشر لقمان یہ کہوں گا کہ یہ باتیں مودی کے منہ پر ایک تھپڑ ہے، کیونکہ نریندر مودی جو 10 سال سے میڈیا میں بیٹھے ان کتوں کو پال رہا ہے، آج وہ بھونکنا بھی بھول چکے ہیں، پروپیگنڈا میں ناکام ہو رہے ہیں. لہٰذا نریندر مودی کی کنڈلی پر مجھے تو کچھ اور اچھے کی اب امید نہیں ہے. لیکن مودی اپنی قسمت کے لیے پوجا ضرور کروا سکتا ہے. فالس فلیگ آپریشن کی طرف فالس فلیگ پوجا نہیں بلکہ سچے دل سے توبہ کر کے انڈین عوام کو سکھ کا سانس لینے دے تو زیادہ بہتر ہے. کوئی مانے یا نہ مانے، مودی سرکار عالمی سطح پہ اپنی جمہوری ساکھ کھو چکی ہے. مودی کی نااہلی اور جھوٹ کا سچ یا سچ کا جھوٹ دنیا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. مودی حکومت کے بھارتی شہریوں پہ جاسوسی کے بے بنیاد الزامات اور گرفتاریاں پورا عالمی میڈیا دیکھ رہا ہے. لہٰذا اس میں بھی اب مودی کو مزید شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا. دراصل آپریشن سندور میں عبرتناک ناکامی کے بعد مودی حکومت اپنی داخلی ناکامیوں پہ پردہ ڈالنے کے لیے ایک نیا بیانیہ اختیار کر رہا ہے تاکہ انڈین عوام کو ہمیشہ کی طرح پھر بے وقوف بنائے. بھارتی شہریوں پہ جاسوسی کی الزام لگا کے ان کو الجھا رہا ہے مزید چیزوں میں. لطیفہ یہ ہے کہ گزشتہ روز اتر پردیش پولیس نے ایک مقامی نوجوان شہزاد وہاب کو پکڑا اور آئی ایس آئی کا ایجنٹ قرار دے دیا. امرتسر میں 2 لوگوں کو فالس فلیگ آپریشن لکھنے پر گرفتار کیا گیا. کانپور میں آرڈننس فیکٹری کے ایک ملازم کو پاکستان آرمی کی تعریف کرنے کی وجہ سے حراست میں لے لیا. دراصل بھارتی حکومت اس وقت اندرونی اور بیرونی دباؤ کا شکار ہے اور اپنی دفاعی ناکامیاں بشمول آپریشن سندور میں شرمناک شکست امریکہ میں شرمندگی تک عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے ایسے ہتھ کنڈے اپنا رہی ہے. تو مودی فاشسٹ حکمران تو پہلے ہی تھا. مودی کی قیادت میں اب بھارت بھی تیزی سے فاشسٹ ریاست میں تبدیل ہو رہا ہے. میں نریندر مودی کو خبردار کروں گا کہ یہ گرفتاریاں حکمرانوں کی سیاسی موت ہوتی ہیں اور مودی اپنی قبر سیاسی زاویوں سے پیمائش کر کے خود سے بنا رہا ہے جس کا فائدہ کبھی انڈین ایئر فورس کو تو نہیں ہو سکتا. لیکن انڈین ایئر فورس کے ساتھ مزید کیا ہونے جا رہا ہے؟ وہ F-35 نہیں خرید رہے، Su-35 لینے والے ہیں. اس سے ان کو کیا نقصان ہوگا یہ اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا. Until the next time.
اللہ حافظ.